नाज़रीन इकराम, आज हम आपको एक ऐसी पुरस्रार किताब की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसने दुनिया भर के माहिरीन की नींदें उड़ा दी हैं। ये किताब एक ऐसे महल से मिली है जो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के वक्त का बताया जाता है, लेकिन तारीख के सफ़ात इसे अरसा दराज से भूल चुके थे। ये पुरस्रार किताब अपने अंदर कौन से राज छुपाए हुए है, क्या वाकई ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने की है, इन सवालात के जवाब हम आज की इस वीडियो में देंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, ये कहानी शुरू होती है बैतुल मक़दस के जनूब में तकरीबन 30 किलोमीटर दूर वाक़े खरबत क़याफ़ा नामी शहर से, जहां माहिरीन आसार कदीमा ने हाल ही में एक कदीम महल दरियाफ्त किया है। इस महल को हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का महल कहा जा रहा है, जो कि 1020 क़ब्ल मसीह में आबाद हुआ था और सिर्फ 40 साल बाद ही पुरस्रार तौर पर वीरान हो गया। लेकिन ये महल अपने अंदर एक हैरान कुन राज छुपाए हुए था जिसने तारीख के माहिरीन को हैरान कर दिया है। दोस्तों, सबसे हैरान कुन दरियाफ्त वो पुरस्रार किताब थी जो कि महल के अंदर एक खुफिया कमरे से मिली। ये किताब कदीम दस्तावेजात पर मुश्तमिल है और इसकी तहरीरें आज तक किसी ने न देखी थी और न ही सुनी थी। किताब के बारे में कहा जाता है कि इसमें हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर की तफसीलात दर्ज हैं और शायद ये किताब उन्हीं की मलकियत थी। इस दरियाफ्त ने न सिर्फ इस्लामी दुनिया बल्कि माहिरीन आसार कदीमा और तारीख दानों को भी वर्ता हैरत में डाल दिया है। माहिरीन का कहना है कि जब उन्होंने इस कदीम और बसीदा किताब को एहतियात से खोला तो उन्हें एक अजीब और पुरस्रार दुनिया का सामना हुआ। किताब के सफ़ात इंतहाई नाजुक और वक्त की धूल से भरे हुए थे और जैसे ही माहिरीन ने इस किताब के सफ़ात को पलटा, एक गहरी खामोशी कमरे में छा गई। ये किताब किसी आम किताब की तरह नहीं, बल्कि इसमें कुछ ऐसा था जो माहिरीन को बेचैन कर रहा था। तहरीरें बहुत पुरानी और गैर मामूली थी जिन्हें पढ़ना तकरीबन नामुमकिन था, लेकिन इस किताब के अंदर बनी तस्वीरें माहिरीन के लिए एक नाकाबिले यकीन तजर्बा साबित हुई। इन तस्वीरों में एक पुरस्रार दुनिया की झलक दिखाई देती थी जो किसी जादुई आलम की तरह लगती थी। तस्वीरों में मौजूद अशकाल और नुकूश किसी इंसान के बनाए हुए नहीं लगते थे, बल्कि यूं महसूस होता था जैसे उन्हें किसी गैर इंसानी ताकत ने तख्लीक किया हो। नाज़रीन, माहिरीन का कहना है कि इन तस्वीरों में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के तख्त के इर्द गिर्द जिन्नात की मौजूदगी का मंजर दिखाया गया था। एक तस्वीर में जिन्नात को एक अजीमोशान महल की तामीर करते हुए भी दिखाया गया, जो कि हैरत अंगेज तौर पर खूबसूरत और साथ ही साथ खौफनाक भी था। माहिरीन को एक वक्त के लिए ऐसा लगा जैसे ये तस्वीरें सिर्फ तस्वीरें नहीं बल्कि किसी बड़ी हकीकत का हिस्सा हो और इनमें वो राज छुपे हों जो आज तक इंसानों की नजरों से ओझल थे। एक और तस्वीर में एक अजीबोगरीब मखलूक को हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के सामने झुके हुए दिखाया गया, जो शायद उनकी हुक्म की तामील कर रही थी। इस मंजर ने माहिरीन के दिलों में खौफ की एक लहर दौड़ा दी, क्योंकि इन्हें यूं महसूस हुआ जैसे वो जिन्नात की दुनिया के दरवाजे पर खड़े हों। माहिरीन के मुताबिक इन तस्वीरों से वाज़ेह होता था ये किताब एक आम किताब नहीं, बल्कि ये एक ऐसे दौर की यादगार है जिसमें इंसान और जिन्नात का ताल्लुक हकीकत का हिस्सा था। नाजरीन, ये किताब जिसे शायद जिन्नात ने अपने हाथों से तख्लीक किया हो, अब एक नायाब खजाना नहीं बल्कि एक पुरस्रार राज बन चुकी है, जो कि सदियों से पोशीदा था और अब दोबारा मंजर आम पर आया है। ये तस्वीरें माहिरीन के लिए एक ऐसा सवाल छोड़ गई हैं जिसका जवाब शायद कभी ना मिल सके। खैर दोस्तों, जब इस दरियाफ्त की खबर बाहर निकली तो शहर के करीब लोगों का हुजूम जमा हो गया और हर कोई इस किताब को देखने के लिए बेचैन था। लेकिन माहिरीन ने मजीद तहकीकात के लिए इस जगह को आम लोगों के लिए बंद कर दिया। कुछ लोगों का कहना था कि इस किताब में ऐसे राज मौजूद हैं जो आज तक किसी ने न देखे थे और न ही सुने थे, और ये किताब जहां मौजूद थी रात के वक्त वहां से अजीबोगरीब आवाजें भी सुनाई देती थीं, जो कि इस जगह के पुरस्रार होने का मुंह बोलता सबूत थी। नाजरीन, माहिरीन बताते हैं कि जब वो इस महल में दाखिल हुए तो उनके सामने एक अंधेरी खौफनाक सीढ़ी थी, जिसके आखिर में एक बहुत बड़े कमरे का दरवाजा था जहां दीवारों पर अजीब और गैर मामूली नुकूश दर्ज थे। जैसे ही माहिरीन ने इन नुकूश को छूना चाहा, अचानक एक सर्द सी हवा पूरे कमरे में गर्दिश करने लगी। एक लम्हे के लिए ऐसा हुआ जैसे किसी नादीदा कुव्वत ने इनका रास्ता रोक लिया हो। वो खौफजदा हो गए और फौरन बाहर आ गए। उनका कहना था कि वहाँ की फजा में कुछ गैर मामूली और नाकाबिले बयान सा था जिसे महसूस किया जा सकता था। इस दरियाफ्त के बाद दुनिया भर से मुख्तलिफ माहिरीन आसार कदीमा और इस्लामी तारीख के माहिरीन को बुलाया गया ताकि वो इस किताब का जायजा लें और इसकी हकीकत को समझ सकें। मजीद तहकीकात के दौरान माहिरीन ने महल के मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया और उन्हें कुछ ऐसी चीजें मिली जो इस किताब के बारे में मजीद राज खोलती हैं। महल के अंदर मौजूद बाकियात, मुख्तलिफ किस्म के कदीम हथियार, जेवरात और दीवार पर बने पेचीदा नुकूश ने सबको सोचने पर मजबूर कर दिया कि आखिर ये सब कैसे मुमकिन है।
محل کے کچھ حصوں میں بڑے بڑے اور پراسرار ہاتھوں کے نشان بھی ملے جو اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ یہ محل جنات کے تخلیقی کام کا ایک شاہکار تھا۔ اس کتاب کی دریافت نے نہ صرف تاریخ کی تصدیق کی بلکہ آسمانی کتب کو بھی سچا ثابت کر دیا۔ آثار قدیمہ کے ماہرین نے اس کتاب کو مختلف زاویوں سے جانچنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے اس کتاب کے ہر صفحے کو جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے پڑھنے کی کوشش کی تاکہ اس کے مواد کو سمجھا جا سکے، لیکن یہ کام اتنا آسان نہیں تھا کیونکہ کتاب کے بعض حصے بہت ہی نازک حالت میں تھے۔ کتاب کی زبان قدیم عبرانی تھی جسے بہت کم لوگ سمجھتے ہیں۔ اس کتاب کے ماہرین کی مدد لی گئی۔ جب انہوں نے ان تحریروں کو پڑھا تو ان کے سامنے ایک حیران کن حقیقت آئی۔ کتاب میں حضرت داؤد علیہ السلام کے دور کے واقعات درج تھے جن میں بعض وہ واقعات تھے جو کہ قرآن اور دیگر آسمانی کتب میں مذکور ہیں۔ ایک خاص بات جو اس کتاب میں درج تھی وہ حضرت داؤد علیہ السلام کے جنات کے ساتھ تعلقات کے بارے میں معلومات تھی۔ کتاب میں درج تھا کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے جنات کو مختلف کاموں کے لیے استعمال کیا، جن میں محل کی تعمیر، مختلف ہتھیاروں کی تیاری اور دیگر پیچیدہ کام شامل تھے۔ یہ معلومات آج تک کی تحقیقات میں سامنے نہیں آئی تھی اور اس کتاب کی دریافت نے اس موضوع پر ایک نئی بحث کا آغاز کر دیا۔ دوستو، کتاب کی تحریریں آج بھی بہت سی جگہوں پر ناقابل فہم ہے اور ماہرین ان پر تحقیق کر رہے ہیں۔ کچھ حصے ایسے ہیں جو کہ وقت کی گرد میں چھپ گئے اور انہیں پڑھنا تقریباً ناممکن ہے، لیکن جو کچھ بھی پڑھا جا چکا ہے وہ حضرت داؤد علیہ السلام کے دور کی ایک نادر جھلک پیش کرتا ہے۔ دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام کی ذات گرامی کے بارے میں جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ ایک عظیم نبی اور بادشاہ تھے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے بہت سی صلاحیتیں عطا کی جن میں ایک منفرد آواز بھی شامل تھی جسے لحن داؤدی کہا جاتا ہے۔ آپ کی آواز اتنی پر اثر تھی کہ پہاڑ اور پرندے بھی آپ کے ساتھ اللہ کی تسبیح کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بادشاہی اور نبوت کا ایک عظیم اعزاز عطا کیا تھا اور آپ کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بھی غیر معمولی حکمت اور علم سے نوازا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل کے ایک قبیلے یہودا سے تعلق رکھتے تھے۔ آپ کے والد یسی کے 8 بیٹوں میں آپ سب سے چھوٹے تھے اور سادگی سے بھیڑ بکریاں چراتے تھے۔ آپ دیانتدار، بہادر اور اللہ پر پختہ یقین رکھنے والے نوجوان تھے۔ اس دور میں بنی اسرائیل شدید مشکلات کا شکار تھے۔ فلسطینیوں کا سردار جالوت ایک ظالم، طاقتور اور دیو ہیکل جنگجو تھا جس کا خوف سب کے دلوں پر سوار ہوتا تھا۔ وہ روزانہ میدان میں نکل کر بنی اسرائیل کو للکارتا اور ان کے لیے باعث ذلت بن جاتا۔ بنی اسرائیل کا کوئی بھی سپاہی جالوت کا مقابلہ کرنے کی ہمت نہیں کر پا رہا تھا اور بادشاہ طالوت کے پاس بھی اس خوفناک دشمن کا کوئی جواب نہیں تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے بڑے بھائی بھی جنگ میں شامل تھے اور آپ اپنے والد کے کہنے پر ان کے لیے کھانے کا سامان لے کر میدان جنگ میں پہنچے۔ وہاں آپ نے جالوت کی للکار اور بنی اسرائیل کی بے بسی دیکھی۔ آپ کو یہ منظر برداشت نہیں ہوا اور آپ نے عزم کر لیا کہ وہ اس ظالم کا مقابلہ کریں گے۔ حضرت داؤد علیہ السلام بادشاہ طالوت کے سامنے پیش ہوئے اور کہا کہ وہ جالوت کا مقابلہ کریں گے۔ طالوت بادشاہ حیران رہ گئے کہ یہ نوجوان کیسے ایک تجربہ کار جنگجو کو ہرا سکے گا، مگر حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے تجربے کے قصے سنائے کہ کیسے وہ جنگ میں شیروں اور بھیڑیوں سے لڑ چکے ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام کا اللہ پر یقین دیکھ کر طالوت نے انہیں اجازت دے دی۔ حضرت داؤد نے کسی بھاری ذرہ یا ہتھیار کے بجائے اپنی سادہ سی غلیل اور کچھ پتھر ساتھ لیے اور میدان میں اتر آئے۔ جب جالوت نے حضرت داؤد علیہ السلام کو دیکھا اور ہنسا اور اس کا مذاق اڑایا کہ یہ کمزور لڑکا میرے مقابلے پر آیا ہے، لیکن حضرت داؤد نے اللہ کا نام لے کر ایک پتھر غلیل میں رکھا اور پوری قوت سے جالوت کی طرف پھینکا۔ پتھر سیدھا جالوت کے ماتھے پر لگا اور وہ وہیں زمین پر گر گیا اور مر گیا۔ جالوت کے گرنے کی دیر تھی کہ فلسطینی فوج میں بھگدڑ مچ گئی۔ بنی اسرائیل کی فوج نے اس کا فائدہ اٹھایا اور جالوت کی فوج کو شکست دے دی۔ دوستو، جالوت کی موت کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کی بہادری کے چرچے ہر طرف ہونے لگے۔ حضرت طالوت نے اپنا وعدہ پورا کرتے ہوئے حضرت داؤد علیہ السلام کو نہ صرف انعام سے نوازا بلکہ اپنی بیٹی کی شادی بھی ان سے کر دی۔ یوں حضرت داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل کے بادشاہ بن گئے اور آپ کی عظمت و شان ہمیشہ کے لیے تاریخ کا حصہ بن گئی۔